बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुनज़्ज़ा लतीफ़ ने बहुत उम्दा सवाल किया है। वो कहती हैं कि हम 3 बहनें हैं और हमारे वालिद वहमी हैं और वो हमारी वालदा की बिल्कुल नहीं सुनते। जितने रिश्ते आते हैं तो वालिद साहब इस्तिखारा करने बैठ जाते हैं और इस्तिखारे में सबसे दिलचस्प बात यह है, ना तो वो लड़के का नाम जानते होते हैं, ना उसकी तस्वीर देखी होती है, ना ख़ानदान से मिले होते हैं, बस उन्हें इनकार करना होता है। और पूरे ख़ानदान में मेरे वालिद साहब की बेइज़्ज़ती हो रही है, लोग उनके नाम रखते हैं। हम बहनों को ये बात पहले से ज़्यादा बुरी लगती है। एक तो ख़ुद हमारी ज़िंदगी के पूरा 1 साल ज़ाया हो गया, क्योंकि एवरेज 17-18 रिश्ते हमारे घर में आए जो वालिद साहब ने रिजेक्ट किए। मेरी वालदा नहीं बोल सकती और उनकी वजह से हम परेशान हैं कि हमारा आने वाले दिनों में क्या बनेगा। क्या आप हमारे वालिद साहब को समझा सकते हैं? हम बेटा इस पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आदिल डोगर साहब ने लिखा है कि माशाल्लाह सर, जीन की बल्कि डेनिम की जैकेट में बहुत क्यूट लग रहे थे। आदिल सरवर ने भी इसी तरह के जज्बात का इजहार किया है। और कहीं इस पर्दे में डोगर साहब नहीं, बल्कि जो आदिल, इनका ज़ोर इस पे तो नहीं है कि मैंने उस जैकेट को हैंग किया हुआ था, आई वॉज लाइक अ हैंगर, और ये जीन की और डेनिम की तारीफ़ कर रहे हों। इट्स फॉर लाइटर नोट। आप दोनों ने तारीफ़ की, बेटा बहुत शुक्रिया। कभी कभी अपने आसपास दोस्तों की, अपने बहन भाइयों की भी तारीफ़ करनी चाहिए। हम तारीफ़ के मामले में अल्लाह जाने कंजूस क्यों हैं। लोग अपनी बीवियों की पूरी पूरी उम्र तारीफ़ नहीं करते। वो बेचारी सारी उम्र इस सांस में पूरा बदन और उनका वजूद कान बना रहता है कि कभी तो मियाँ के मुँह से तो खैर की बात निकले। इसी तौर पे बहुत से घरों में ऐसे जालिम भाई पाए जाते हैं कि जैसे जैसे अल्लाह उनको अक्ल देता है, उनको इल्म देता है, उनकी डिग्रियां बेहतर होती हैं, तो उनका दिल बड़ा नहीं हो पाता। अपने बारे में भी सोचते हैं, अपनी ग्रूमिंग भी करते हैं, अपने बालों पे, अपने कपड़ों पे, अपने जूतों पे, अपने ताल्लुकात पे खर्च करते हैं, लेकिन अपनी बहनों की तारीफ़ नहीं करते। बहनों को बड़ा करना, बहनों की अक्ल की तारीफ़ करनी, बहनों के कपड़ों की, बहनों के चेहरों की, अगर भाई तारीफ़ नहीं करेगा, वालिद तारीफ़ नहीं करेगा, तो फिर जो तारीफ़ करेगा वो उनका दिल जीत लेगा और नतीजे में फिर आपको बहुत दिक्कत होती है। तो तारीफ़ के मामले में मुझे लगता है कि थोड़ा दिल हमें बड़ा करना चाहिए। सैयद वाली से, चूँकि इनका डीपी का नाम ही सैयद वाली है तो ख़ातून ही होंगी, उन्होंने लिखा है कि पिछले चंद माह से मैं सख्त ज़हनी तकलीफ़ में थी और मुझे इतनी अज़ियत थी कि मैंने अपने रब के सामने गिड़गिड़ाई और उससे कहा कि मुझ पर रहम कर। तो अल्लाह ने रहम ये किया कि अचानक आपकी वीडियो से तारुफ़ करा दिया और उनको सुनने की मुझे तौफ़ीक हुई। अब मैं बहुत बेहतर हूँ, मेरा दिल पहले से शांत है, उसको आराम है और मेरे दिनों में जो बेचैनी थी, जो बेकरारी थी और जिसमें परेशानी में थी, वो सारी दूर हो गई है। मेरा रब आपके लिए और आप जैसी बहुत सारी बेटियों के लिए आसानियाँ करें। ये जो जितने लफ्ज़ मैं आपके लिए बोलता हूँ, क्योंकि मैं बड़ी मोहब्बत से और पूरे दिल की गहराई से उसको महसूस करता हूँ, सो मैं साथ चाहता होता हूँ कि आप जिस ख़ानदान में हो, जिस जगह पे हो, जिस रिश्ते में हो, उसमें आपको बहुत इज़्ज़त मिले, उसमें आपको एक लिहाज से बहुत निग मिले, आपको तहफ़्फ़ुज़ मिले। पर याद रखिएगा, आपको भी दूसरे रिश्तों को निभाने के लिए उनको इज़्ज़त देना होगी, उनको तहफ़्फ़ुज़ देना होगा। जो नए रिश्ते हमारी ज़िंदगी में आते हैं, हम सारे अगर उनका थोड़ा ख्याल कर लिया करें तो बहुत बेहतरी हो जाए। कुरतलन यूसुफ ने कहा कि सर मेरा माथा बहुत बड़ा है। आयशा नौरी ने भी कहा सर मेरा माथा बड़ा है और नाक भी बड़ी है, आंखें मीडियम है। अच्छा, ये नाक और माथे के हवाले से माशाल्लाह अब भी लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। किस वक्त मुझे वक्त मिला तो हम इस पर इंशाल्लाह जो उसकी अगली किस्त है वो भी फिर करेंगे। मिस्टर जौहर ने लिखा है कि सर बड़ी और बादामी आँखें, इनका भी ज़रूर बताइए, बादामी आँखें कैसी होती हैं और बादामी आँखों में क्या खूबी होती है। जी जनाब, इस पर ज़रूर बात करेंगे। और फ़िलहाल तो हम मुनज़्ज़ा की बात पे करते हैं। ये मसला कितने ही बच्चियों के साथ होता है। बहुत सारे घर हमारे यहाँ जो बिलो मिडिल क्लास से हैं, लोअर मिडिल क्लास में और कभी कभी मिडिल क्लास में, जो इस्तिखारे की तरफ जाते हैं, इस्तिखारे पे इल्ज़ाम धरते हैं या इस्तिखारे की कनात करना चाहते हैं। याद रखिएगा, इस्तिखारा तब होता है
جب آپ کسی مسئلے میں پریشان ہوں، جب آپ کے پاس آپشن ہوں 3-4 اور آپ فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہ ہوں، آپ کنفیوزڈ ہوں، تو ایسے موقع پہ استخارے کی جو ٹول ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ استخارہ کیا کیسے جاتا ہے؟ بہت سے لوگ تو یہ بھی نہیں جانتے۔ آپ کو 2 نفل کی نیت کرنی ہوتی ہے، اس سے پہلے استخارے کی دعا کرنی ہوتی ہے، اور پھر اللہ سے اس لڑکے کا نام اور اس کی والدہ کا نام لے کے پھر آپ استخارے میں جاتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، جتنے والدین اس پورے پروسیس کو مکمل نہیں کرتے، کوئی آپ کے لیے استخارہ نہیں کر سکتا۔ اور اگر آپ لڑکے کا نام بھی نہیں جانتے، اگر آپ لڑکی کی ماں کا نام بھی نہیں جانتے، تو آپ نے استخارہ کس بات کا کیا؟ اور ان بیچاری بچیوں کی زندگیوں سے جو کھیلنا ہے، آپ نے ان کی زندگیوں سے 17 قیمتی موقع گنوا دیے کہ جہاں ان کو عزت مل سکتی تھی، جہاں ان کو تحفظ مل سکتا تھا۔ یاد رکھیے گا، اللہ کے نظام میں جب رب سے کوئی کہتا ہے کہ میری مدد کرو، تو بڑے سیانے یہی بتاتے ہیں کہ استخارہ نفل پڑھنے کے بعد آپ رات کو سو جاتے ہو۔ دل میں بھی ہو سکتا ہے، پر رات کے سکون میں اور آرام میں جو استخارہ ہے، یہ آپ کو جلدی کنکلوژن پہ پہنچاتا ہے۔ یا تو آپ کا دل ٹھک جاتا ہے، آپ کو خیال آ جاتا ہے۔ خاطر حضرات، ایک بات اور یاد رکھیے گا، استخارے میں جب رہنمائی ملے، استخارے میں جب اشارہ ہو جائے اور پھر آپ اس کو ڈینائی کر دیں اپنی کسی وجہ سے، اپنی کسی ضرورت سے، تو یہ بھی توہین والی بات ہوتی ہے، پھر یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور عام طور پہ جو لوگ کنفیوزڈ ہوتے ہیں، جو خود فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے، وہ اس کو بہت زیادہ اس پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں اور بہت قیمتی موقع فیصلہ کرنے کے گنوا دیتے ہیں۔ بیٹیوں کی زندگی میں، ان کی عمر میں جو ماہ و سال ہیں، ان کا بہت گہرا تعلق ہوتا ہے۔ تو براہ کرم، رب نے آپ کو اپنی گڑتی دی ہے، اپنی عقل اور سمجھ سے کام ضرور لیا کریں۔ ساری دنیا میں یہ جو رشتے آپ نے ریجیکٹ کیے، کیا خیال ہے ان کے رشتے نہیں ہوئے ہوں گے؟ ان کے بھی تو رشتے ہونے ہیں، پر آپ نے ان اچھے رشتوں کو مسترد کر دیا، ان سے اپنی بیٹیوں کو محروم کر دیا۔ یہ غلطی ماں کرے، یہ غلطی باپ کرے، یا گھر کا کوئی بڑا کرے، استخارے پہ الزام نہ آنے دیا کریں، یہ اچھا نہیں ہے۔ انفیکٹ لوگوں کا بلیف خراب ہو جائے گا۔ استخارہ آپ کی مدد کے لیے ہے، آپ کی زندگی کے ہر پل میں یہ نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کو سارے فیصلے اپنی عقل سے، دانش سے لینے ہوتے ہیں، سمجھ سے لینے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ دل، یہ عقل اللہ ہی نے دی ہوئی ہے، اس لیے اس کو استعمال کرتے ہیں۔ پر جب آپ براہ راست استخارے میں جاتے ہیں، تو ایک بات اور یاد رکھیے گا، آپ کو اللہ کے نیک ولی نہیں ہیں، نہ کوئی ایسی پہنچی ہوئی کہ اللہ خود آ کے آپ کو بتائے گا۔ سمپل ایک اشارہ ہوگا جس میں آپ کا دل ٹھک جائے گا۔ اس سے زیادہ کلیئرٹی آپ کیا چاہیے کہ آپ کو کوئی فیکس آئے، کوئی ای میل آئے، کوئی واٹس ایپ میسج آئے؟ ایسا نہیں ہوتا، بلکہ صرف آپ کے دل پہ ایک ٹھنڈک سی اترے گی اور آپ کو فیل ہوگا کہ اٹس گڈ۔ اب اس سے زیادہ آپ کو کلیئرٹی کیا چاہیے؟ اپنے بیٹوں کی اور اپنی بیٹیوں کی زندگیوں سے نہ کھیلیں۔ یہ جب جب فیصلہ کرنا ہو، اگر نہیں ہو رہا تو اپنے گھر میں سے، اپنے خاندان میں سے، اپنے دوستوں میں سے کسی سیانے کو اس مشورے میں شریک کر لیں، کیونکہ جو تیسرا ہے وہ آئے گا تو ممکن ہے آپ کی دانش پلس ہو جائے۔ اور استخارہ پیسے دے کے دوسروں سے کرواتے یہ جو خود آپ بار بار استخارے کا مذاق بنا دیتے ہیں، یہ فیئر نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ آپ کے ایمان کے لیے بھی اور آپ کی بچیوں کی زندگی کے لیے، دونوں کے لیے نقصان کا باعث بن رہا ہے۔ میرا رب ایسی ساری بیٹیوں کو، چاہے ان کے والد غلطی کرتے ہوں، یا مائیں ان کی غلطی کرتی ہوں، یا بہنیں کرتی ہوں، یا خاندان کو کوئی اور، جو ان کی زندگی کو سموتھ چلنے کی بجائے روکنے کا باعث ہو، اور روکنے کے لیے وہ سہارا لیتے ہوں استخارے کا۔ استخارہ اگر رب سے مدد مانگتے ہیں تو یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ مدد نہ کرے۔ وہ لمبا انتظار نہیں کرواتا، ایک رات میں، ایک نیند میں آپ کے دل پہ ضرور کوئی سکینت اتر آتی ہے، اس کو قبول کر لیا کریں، اس کو یوں پینڈنگ کر کے زندگیوں کو خراب نہ کیجیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔